आदाब नाज़रीन, यूथ फोरम का और एक शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। मैं आपकी मेज़बान उर्वतुल वस्का। नाज़रीन, एक नौजवान अपने जोश वलवले और अपनी सलाहियत से एक कौम का मुस्तकबिल संवारता है, अपने कौम का मुकद्दर तय करता है। नाज़रीन, इसी नौजवान की बात करें तो चाहे कोई भी प्लेटफॉर्म हो, सोशल मीडिया हो या हमारा यूथ फोरम, हमारा नौजवान डिफरेंट मुख्तलिफ मौज़ूआत पर जो है एडवोकेसी करता है, चाहे वो जेंडर इक्वालिटी की बात हो या चाहे वो क्लाइमेट चेंज की बात हो। नाज़रीन, इस मौजू पर आज हम तबसरा करेंगे कि किस तरीके से हमारा नौजवान एक सोसाइटी को ट्रांसफॉर्म करता है। नाज़रीन, आज के शुमारे के लिए जिस खास मौजू का हमने इंतखाब किया है वो है यूथ एज कैटलिस्ट्स ऑफ सोशल चेंज, और इस खास मौजू पर बात करने के लिए जिन मेहमानान को हमने स्टूडियो में बुलाया है उनसे आपका तारुफ करा देते हैं। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं हमारी मेहमान खुसूसी प्रोफेसर गजाला गयास जी। आप अभी बतौर प्रिंसिपल गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज पामपोर में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रही है। मैम, आपको बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ आज मौजूद होने के लिए। नाज़रीन, कुछ और दोस्त भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे भी आपका तारुफ करा देते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं फयाज जमाल जी, जो एक सहाफ़ी है, राइटर है और इसके साथ साथ एक सोशल एक्टिविस्ट भी है। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। नाज़रीन, यूथ की आवाज़ भी हमारे साथ मौजूद है। यूथ की आवाज़ को सामने पहुंचाने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हामी, जो कि एक स्टूडेंट है और SP कॉलेज में अभी ज़ेर तालीम है। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। नाज़रीन, चूँकि आज का जो मौजू है काफ़ी अहमियत का हामिल है, क्योंकि मैंने आगाज़ में भी जिक्र किया कि एक नौजवान ही होता है जो एक सोसाइटी को ट्रांसफॉर्म करता है, लेकिन इसे ट्रांसफॉर्मेशन इस ट्रांसफॉर्मेशन के लिए कई सारे इदारे भी काम करते हैं और सोसाइटी एज एन इंस्टीट्यूशन भी काम करती है। तो चलिए इस डिस्कशन की शुरुआत करते हुए सबसे पहले मैं रुख करना चाहूँगी मैम आपकी और गजाला जी, आपसे जानना चाहूँगी मैं, चूँकि आपने 30 साल से आप अपने फ़राइज़ अंजाम दे रही हैं, चाहे वो टीचिंग की बात हो, चाहे वो एज एडमिनिस्ट्रेटर आप अपने डिफरेंट मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशंस में काम कर रही हैं। तो अभी अगर हम अपने इंस्टीट्यूशंस की बात करें, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, न सिर्फ खाली कॉलेज बल्कि हमारे हायर सेकेंडरीज़ और हमारे यूनिवर्सिटीज़, तो आप हमें बताइएगा कि जब हम एक यूथ को लीडर बनाने की जो है एक पहल होती है हमारी कि जो हमारा यूथ है ये लीडर बने, तो आप हमें बताइए कि एक जो हमारा इंस्टीट्यूशन है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो हमारे हैं, वो किस तरीके का रोल अदा करते हैं एक यूथ को सामने लाने के लिए, उसको एक बेहतर लीडर बनाने के लिए। शुक्रिया, आपका बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए, बेसिकली जो हमारा आज का इस वक्त का यूथ है, जैसे हम भी अपनी एज में कभी यूथ को रिप्रेजेंट करते थे, आजकल का यूथ के लिए मैं एक वर्ड यूज़ करूँगी, उसे कहते हैं हम, ये साइबॉर्ग्स है। ये साइकोलॉजिकली ऑक्यूपाइड बाय मशीन्स है और फिजियोलॉजिकली ह्यूमंस हैं, और इनके साथ डील करना ए बिट टफ है। तो इनके लिए इनमें लीडरशिप जो ट्रेट्स है इनकलकेट करना बहुत ही मुश्किल है, मगर इम्पॉसिबल नहीं है। तो हमारे इंस्टीट्यूशंस में, जैसे कि हायर सेकेंडरी से हम स्टार्ट करते हैं, हमारे इंस्टीट्यूशंस में हमने क्या देखा है कि हम सिर्फ एक पहले जो हमारा पेडागोजी था उसमें सिर्फ ये था कि हम बच्चों को क्लासरूम पढ़ाते थे, बस इट वाज कन्फाइंड टू दैट ओनली। अब जो पेडागोजी NEP में चेंज हो गया, उसमें हमने देखा है कि जो लीडरशिप रोल्स है, जैसे कि बच्चों को वही काम बच्चों को देना जो हमारे काम हम करते, जैसे एज आई एम मैनेजर ऑफ माई इंस्टीट्यूशन, तो मैं अपने स्टूडेंट्स को भी इसमें इन्वॉल्व करूँ। जैसे कि हमारे कॉलेजेस में स्टूडेंट काउंसिल्स होती है अभी भी, तो हम स्टूडेंट्स को उसमें इन्वॉल्व करते हैं। हर एक कमेटी में एक मेंबर बनता है एक स्टूडेंट, और जब एक कमेटी में, जैसे कोई डेवलपमेंट कमेटी में है, ठीक है, कोई परचेज कमेटी में है, या कोई किसी भी कमेटी में, तो बच्चा उससे एक उसमें क्वालिटी एक वो समझता है, सीखता है कि मेरे में कौन सी क्वालिटीज़ होनी और है मुझ में ये लीडरशिप क्वालिटी। तो मुझे लगता है आजकल की जो NEP में जो पेडागोजी का रोल है, उसमें सिर्फ ये नहीं है कि हम बच्चे को क्लासरूम तक कन्फाइन करें, बल्कि बच्चे में इनकलकेट करें दैट लीडरशिप क्वालिटीज़, उसको वो रिस्पॉन्सिबिलिटी दे। अगर आप चाहें तो मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन करूँ। रिसेंटली मैं अपने कॉलेज में, इससे पहले मेरी पोस्टिंग राजपुरा में थी, GDC राजपुरा, तो राजपुरा में हमने क्या किया, हमारे यहाँ पर कैंटीन का इशू था, तो हमने कैंटीन बच्चों से चलवाया। ओह नाइस। और हमने देखा कि इट वर्कड। बच्चों ने 3-4 महीने अच्छी तरह से कैंटीन चलाया, उनका प्रॉफिट हो गया या नहीं हो गया, मगर मेरे लिए इम्पोर्टेंट है कि वो बच्चे
ایک ریسپانسبل سٹیزنز بن رہے تھے. تو مجھے لگتا ہے ہر ایک انسٹیٹیوشن میں ایک ہیڈ آف دا انسٹیٹیوشن کا ایک فرض ہے کہ وہ بچوں کو صرف ایک ٹول نہ بنائے کلاس روم میں وہ بس صرف پڑھیں اور بس کلاس ختم ہو گئی دیٹس آل. جیسے کہ ہمارے یہاں پر بہت سارے ہائیجین سینیٹیشن کمیٹیز ہیں, ڈسپلن کمیٹیز ہیں, اس وقت اینکارڈ چل رہا ہے نشہ مکت بھارت جس میں ہے, تو ہم بچوں کو اس میں انوالو کر کے ان میں دکھائیں گے کہ وہ دے کین پلے اے وائٹل رول ان ٹرانسفارمنگ سوسائٹی. ایک بچے کو ہی میں بولتی ہوں کہ دیکھو بیٹا, جیسے آپ نے کہا نا وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہی شروع کرتے ہیں. اگر ہم یہ ٹریننگ انہیں نہ دیں, یہ ہمارا زمانہ نہیں تھا کہ کلاس روم پڑھائی تک ہی محدود ہے. آج کل وی ہیو, آپ تو دیکھیں کتنی ٹرانسفارمر, اور ویسٹ میں بھی آپ نے دیکھا ہے کہ ایک بچہ اگر پڑھتا ہے ساتھ ساتھ وہ جاب بھی کرتا ہے. یہ اکانومی کا کنسیپٹ ہی یہی ہے کہ بچہ, اور ہمارے کالج انسٹیٹیوشنس میں یہ سب ابھی نہیں ہوا ہے امپلیمنٹ, مگر این ای پی میں یہ سب امپلیمنٹ ہونا ہے. ہم کالجز میں ان کو سکل دیتے ہیں, تو سکل کا یہ صرف مطلب نہیں کہ وہ سیکھتے ہیں, اس کا مطلب وہ امپلیمنٹ بھی کریں. جی, اور آئی تھنک کہ وہ کالج سے ہی شروع ہونا چاہیے. جیسے کہ آپ نے ایگزامپل دی کینٹین کی, بیوٹیفلی نا آپ نے پورٹری بھی کیا اس چیز کو کہ کس طریقے سے ہمارا نوجوان وہاں پہ ایز لیڈر سامنے آیا ہے نا, کہ اگر اس نے اپنا پروفٹ کمایا نہیں کمایا بٹ اس نے اپنی پرابلم کو خود سالو کرنا سیکھا, اور ایک لیڈرشپ کوالٹی اس میں ڈیولپ ہو گئی, اس میں کانفیڈنس آ گیا, ہی کین ڈو اٹ, ہی اور شی کین ڈو اٹ. جی بالکل. اور بھی کئی چیزیں ہیں جو ہم آپ سے جاننے کی کوشش کریں گے, لیکن اس سے پہلے جو ہے میں فیاض صاحب آپ کی طرف یہاں پہ رخ کرنا چاہوں گی, چونکہ میں نے آغاز میں ہی ذکر کیا کہ کئی سارے ادارے ہوتے ہیں, سوسائٹی ایز این انسٹیٹیوشن, میڈیا ایز این انسٹیٹیوشن, ہمارے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز جو ہیں کئی ایک اہم رول ادا کرتے ہیں جب ہم اپنے جو ہے یوتھ کی بات کرتے ہیں, کیونکہ ایک یوتھ کو بھی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے, ایک مضبوط بنیاد کی ضرورت ہوتی ہے. تو ابھی کے دور میں ہم جب دیکھتے ہیں سوشل میڈیا کو یا ہمارا مین اسٹریم میڈیا, تو کس طریقے سے آپ کو لگتا ہے یہ جو یوتھ ہمارا ایکٹیویزم کر رہا ہے اس کو کس طریقے سے میڈیا پورٹری کرتا ہے؟ کیا پازیٹیولی پورٹری کرتا ہے, کریٹیکلی پورٹری کرتا ہے, یا ہم آپ سے یہ جاننے کی کوشش کریں گے. البتہ بہت بہت شکریہ دعوت دینے کے لیے, اور یوتھ فورم کی پوری ٹیم کا شکریہ ادا کرتے ہیں جس طرح وہ ہم جیسے نوجوانوں کو موقع دیتے ہیں. اور آج کی جو مہمان خصوصی ہمارے لیے خوش نصیبی ہے کہ ایک یہاں پہ تعلیم یافتہ اور خاص کر پروفیسر صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں اور بہت کچھ سیکھنے کو بھی مل رہا. اس کے لیے یوتھ فورم پوری ٹیم کا بہت بہت شکریہ. جہاں تک میڈیا کے حوالے سے بات کریں اور نوجوانوں کے حوالے سے بات کریں, نوجوان جو ہے یہ ملک کا مستقبل ہوتا ہے. آج تک اگر آپ دیکھیں گے تو جو چینج ہے, جو تبدیلی ہے, وہ نوجوان نے لائی ہے, کسی بزرگ نے نہیں لائی ہے. جہاں میڈیا کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو یقیناً بہت سارے پلیٹ فارمز ایسے ہیں جہاں پر نوجوانوں کو موقع دیا جاتا ہے, لیکن مزید بہتر کرنے کی ضرورت ہے. یہ یوتھ فورم ہے, ایک نوجوان صحافی یہاں پہ, میں کوئی منجا ہوا صحافی نہیں ہوں, لیکن یہاں پہ موقع ملا اپنی بات رکھنے کا, یہ بھی ایک پوائنٹ ہم کہہ سکتے ہیں. اب اگر ہم بات کریں جو بڑے میڈیا ہاؤسز ہیں, اور وہ کیا لگے ہوئے, وہ جسے ہم ٹی آر پی کہتے ہیں, اس کے پیچھے لگے ہوئے کہ سامنے بکے گا کیا, وہ چاہتے ہیں. اور نوجوانوں کے حوالے سے اگر ہم بات کریں, ہمیں چاہیے کہ نوجوانوں کو اس طرح ہم پیش کریں. اگر کسی نوجوان نے کوئی اچھا کام کیا ہے وہ سامنے لائیں, کیونکہ اروت یہ میرا کہنا ہے, یہ میری ذاتی رائے ہے, باقی لوگوں کی مختلف رائے ہو سکتی ہے. کہتے ہیں نا کہ اگر کوئی چیز آپ دیوار پہ پھینکتے ہیں, جتنی زور سے آپ پھینکو گے واپس بھی اتنی زور سے آئے گا. اور میرا یہ ماننا ہے کہ اگر ہم سماج کو مثبت دیں گے, یقیناً سماج ایک نہ ایک دن ہمیں بھی واپس مثبت دے گا, اور اگر ہم منفی دیں گے یقیناً ایک نہ ایک دن منفی ہمیں واپس آئے گا. اور کشمیری میں وہ کہاوت ہے کہ کوکڑ چھ تچھن پوچھ ہیچن, یہ جو بڑے کرتے ہیں وہ چھوٹے سیکھتے ہیں. اور میڈیا کی بہت بڑی ذمہ واری ہوتی ہے اگر ہم اس حوالے سے بات کریں. حالانکہ بہت سارے ایسے میڈیا ہاؤسز ہیں جو نوجوانوں کی اس کامیابی کا یا ان کے ہنر کو جو ہے آگے پہنچانے کی بہت زیادہ پہل کرتی ہیں, اور کرنی بھی چاہیے. حالانکہ کچھ ابھی میں یہ کہہ سکتا ہوں کچھ میڈیا ہاؤسز ہیں جو مواقع فراہم نہیں کرتے ہیں, اور جن کی وجہ سے جو ہے نوجوانوں میں مایوسی پیدا ہوتی ہے. اور میڈیا کی اپنی ایک ذمہ داری ہے, اور میڈیا کو چاہیے کہ وہ نوجوانوں کو زیادہ سے زیادہ مواقع فراہم کریں. اور یہاں پہ دیکھیں, پروگرام میں آنے سے پہلے اگر بات کی جائے, جب ہم بزرگوں سے بات کرتے تھے, اور بہت سارے ایسی تنظیمیں ہیں یا بہت سارے ایسے انسٹیٹیوشنز ہیں جہاں پر آج بھی جو ہے بزرگوں کی بات سنی جاتی ہے, نوجوان کو اتنا موقع نہیں دیا جاتا. حالانکہ بزرگ کے پاس اپنا تجربہ ہے, لیکن یہ نوجوان جو ہے یہ جانتا ہے نئے طرز کے حوالے سے, یہ جدید جو ٹیکنالوجیز ہے اس حوالے سے جانتا ہے. حالانکہ میں نے آغاز میں ہی کہا کہ اگر ہم بات کریں نوجوان نے ہی جو
تبدیلی ہے وہ لائی ہے, کسی بزرگ نے تبدیلی آج تک نہیں لائی ہے. اور یہاں پہ میڈیا ہاؤسز جو ہیں ان پہ زیادہ فرض بنتا ہے, کیونکہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, اس پہ بھی ہم بات کریں گے. لیکن یہاں پہ اگر ہم نوجوانوں کو زیادہ مواقع فراہم کریں گے, اور جس طرح میم نے ایک بات کہی ہے کہ انہوں نے شروعات کی ہے, گھر سے شروعات کی ہے کہ ہم بچوں کو ٹرائی کریں گے کیا یہ بچہ کرتا ہے. یہاں پہ آپ دیکھیے گھر پہ اگر کوئی چھوٹا سا بچہ اگر وہ گرتا ہے, والدین جو ہے بار بار کہتے ہیں کہ چوٹ تو نہیں آئی ہے. اچھا کبھی کبھار آپ دیکھ لیجئے گا کہ اگر کوئی بچہ جب گرتا ہے اور اگر پیچھے سے والدین ان کو کہیں گے کہ بیٹا کوئی مسئلہ نہیں, آپ جو ہیں گر کے سنبھل سکتے ہیں, تو اس کو حوصلہ ملتا ہے. یہاں پہ حوصلہ دینے کی ضرورت ہے. جس طرح میم نے کہا کہ میں نے بچوں کو حوصلہ دیا کہ آپ کنٹینٹ خود چلائیے, ان کو ایک راستہ ملا کہ ہم کر سکتے ہیں. تو میڈیا کی بہت بڑی ذمہ داری ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا اپنا فرض نبھاتا ہے, لیکن مزید بہتر کرنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ آپ کا یہاں پر ہمارے ساتھ امپورٹنٹ پوائنٹس شیئر کرنے کے لیے. اور مجھے لگتا ہے کہ جیسے میم نے بھی کہا یا آپ نے بھی بہت خوب طریقے سے اس چیز کی عکاسی کی, یہ بھی ضروری ہے کہ اگر ہمارا نوجوان آگے آ رہا ہے اس کو سراہا جائے, اور ضروری نہیں وہ کامیاب ہو, کیونکہ ہم لوگوں کا وہ آبسیشن ہو گیا ہے نا کہ جو بھی ہم کام کریں آؤٹ کم پازیٹیو ہی آنا چاہیے. ایون کہ اگر اس کا پازیٹیو امپیکٹ نہیں آتا ہے, نیگیٹو امپیکٹ بھی آتا ہے, وہ چیز کامیاب نہیں ہوتی ہے. ایک نوجوان تجربہ تو سیکھ لیتا ہے, اس کا ایک تجربہ تو اس کے پاس حاصل ہو جاتا ہے, اور اسی تجربے کی بنیاد پر کل کو وہ ایک بہتر ڈیسیجن میکر, پالیسی میکر بنے گا. ناظرین یہاں پر ہمارے ساتھ حامی بھی موجود ہیں, چلیے ان سے بھی ان کی رائے لینے کی کوشش کریں گے, کیونکہ بہت سارے سوالات ہیں میرے ذہن میں. بٹ اس سے پہلے کہ چونکہ آپ یوتھ ہیں اور یہاں پر یوتھ کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں, تو آپ سے جاننا چاہیں گی کہ جہاں تک چیلنج کا تعلق ہے, ہمارا یوتھ تو ایڈوکیسی کر رہا ہے, ایکٹیویزم بھی کر رہا ہے, سوشل میڈیا کا یوز بھی کر رہا ہے, بٹ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا اسٹرکچرل بیریئرس ہیں جو آج کے نوجوان کو فیس کرنی پڑ رہی ہے جب ہم ایک یوتھ کو ایز اے چینج میکر دیکھتے ہیں؟ Thank you for giving me the opportunity to speak on this important issue. اور یوتھ کو انوالو کرنا بھی اس میں کافی ضروری ہے, کیونکہ یہ یوتھ فارم پروگرام ہے, تو آئی ایم ریپرزینٹنگ آل دی یوتھ ہیئر ٹوڈے. تو جیسا کہ آپ نے اسٹرکچرل بیریئرس کی بات کی, کافی اسٹرکچرل بیریئرس جو ہے یوتھ کو جو ہے فیس کرنے پڑتے ہیں, جیسے انسٹیٹیوشنل سسٹمز کا سینٹرلائزڈ ہونا کو کافی جو محدود کرتا ہے اپنے پوائنٹ آف ویو کو آگے رکھنے کے لیے, کیونکہ کلچرل نارمز کی وجہ سے آج بھی جو ہے بزرگوں کی بات کو کافی اہمیت دی جاتی ہے, اور جو یوتھ کو جو ہے ان ایکسپیرینس سمجھ کر ان کی جو رائے ہے انہیں کم ترجیح دی جاتی ہے. اور اکنامیکل انیکوالٹی کی وجہ سے بھی جو ہے یوتھ جو ہے کافی اپنے جو رائے ہے وہ سامنے نہیں رکھ پاتا ہے. تو یہ چیزیں جو اسٹرکچرل بیریئرس ہے, یہ چیزیں جو ہے یوتھ کو محدود کرتا ہے اپنے پوائنٹ آف ویو سامنے رکھنے کے لیے. چلیے بہت بہت شکریہ آپ کا. اس پہ میں جو ہے میم سے جو ہے سوال پوچھنا چاہوں گی, چونکہ جہاں تک حامی نے بھی یہاں پر بولا کہ کئی سارے اسٹرکچرل چیلنج ہیں, کئی سارے چیلنج جو ہیں وہ آج بھی ہم لوگوں کو فیس کرنے پڑتے ہیں. بٹ آپ کو کیا لگتا ہے جب ہم آج کی یوتھ کی بات کرتے ہیں, کیونکہ ابھی یہ شکایت ان کی ہے کہ یوتھ کو موقع نہیں دیا جاتا ہے اتنا, جب ہم لوگ ایک پلیٹ فارم کی بات کریں جہاں پہ وہ ایک ڈیسیجن میکر ہو, کیونکہ ایسا بولا جاتا ہے کہ یہ اتنا تجربہ کار نہیں ہے, وہاں پہ فوقیت جو ہے کسی بزرگ آدمی کو دی جاتی ہے. تو آپ سے جاننا چاہیں گے کہ جہاں تک اس چیز کا تعلق ہے, آپ اس چیز کو کس طریقے سے دیکھتی ہے, اور آج کا جو نوجوان ہے اس میں کیا کیپیسٹیز ہے, یا کون سی ایسی کیپیسٹیز ہیں جو اس کو بیولڈ کرنے کی ضرورت ہے, جہاں پر اس کو سامنے رکھا جائے تاکہ وہ اور باشعور بنے؟ دیکھیں میں سب سے پہلے بتاؤں گی, ایک انالوجی بتاؤں گی حامی کے لیے. ایک گاڑی ہے جس میں میں حامی چل رہے ہیں اور اس کے ساتھ اس کے 2-3 اور دوست ہیں. راستے میں گاڑی خراب ہو جاتی ہے, تو ہمارا یہ ہے کہ جس کا سیل بیٹھ گیا اور دھکا دینا پڑے گا, ہم سب اترتے, دھکا کون دے گا اس گاڑی کو؟ کون دے گا؟ میں دوں گی کہ یہ لوگ دیں گے؟ عمر کے لحاظ سے کون دیں گے؟ یہ لوگ. تو یہ زندگی کی بھی گاڑی ہے, یہ انہی کو چلانی ہے آگے, یہ ہم لوگ نہیں چلائیں گے اب. ہاں ہمارا تجربہ ہے, کیونکہ جب صبح ہم کشمیر میں رہتے ہیں, جب برف بہت گرتی تھی ہمارے زمانے میں, تو کیا ہوتا تھا, پہلے ایک بندہ نکلتا تھا, راستہ نکالتا تھا, پھر ہم سب اس راستے پہ چلتے. وہی ایکسپیرینس ہے, سمجھ ہے, تجربہ وہ راستہ ہے جس پر یہ چل رہے ہیں, پر اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم ہی ڈیسائیڈ کریں ان کو کیسے چلنا. ایک نمبر 2 جو ہماری ہی غلطی ہے, جو مجھے لگتا ہے ایز این اکیڈمیشین, ایز
पेरेंट जो हमने की है गलती वो सबसे बड़ी है कि ये जनरेशन हमने अपने जो जनरेशन है आने वाली उसको बड़ा पैम्पर किया. उसमें बहुत सारे रीजंस हैं. जैसे हम स्ट्रांग थे बचपन में वैसे स्ट्रांग अब की जनरेशन नहीं है. और टीचर ये जो पेरेंट्स भी कुछ ओवर प्रोटेक्टेड है अपने बच्चों के लिए आजकल के, क्योंकि ज़माना ही ऐसा है. तो मैं चाहूँगी ऐसा नहीं कि मौके, हमें तो कभी ऐसे मौके नहीं मिलते. हमारे ज़माने में तो प्लेटफॉर्म्स नहीं थे. हमारे ज़माने में तो ज़्यादा से ज़्यादा न्यूज़पेपर होता था और हमें ये भी नहीं पता, उसके लिए भी श्रीनगर आना पड़ता. अगर कोई गांव का हो श्रीनगर आके अपने आप अपना वो भेजना बाय पोस्ट, ये सब. आजकल के यूथ के पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ है. हमारे ज़माने में कॉलेजेस और स्कूल्स में स्किल नहीं सिखाए जाते थे, लीडरशिप रोल्स नहीं पढ़ाए जाते थे. इनके ज़माने में ये सब है. अब फ़र्क ये है, ये इनसिक्योर होते हैं कि हमारे पास फाइनेंशियल सिक्योरिटी नहीं है जिससे हम अपने, वो भी बड़ा इजी है. मैं ये बताऊंगी कि इनके पास वो भी है. हमारे पास जब तक ने, मैं एक लड़की की बात, शादी हो जाए लड़की या तो वो बाप से मांगती थी या उसके बाद अपने हस्बैंड से मांगती. आजकल के ज़माने में आपके पास इतने प्लेटफॉर्म्स हैं कि आप अपना विद इन योर एजुकेशन, वाइल आप अपने एजुकेशन को कंटिन्यू, यू कैन हैव योर ओन मनी. इतने प्लेटफॉर्म्स हैं. मैं ये नहीं कहूँगी कि इनके भी चैलेंजेस है, बहुत सारे चैलेंज, जैसे कि ये आजकल बड़े सोशल मीडिया या जिसे हम कहेंगे AI, तो उसको भी हैंडल करना बड़ा मुश्किल. इनको लगता है कि इट्स वेरी इजी. ठीक है, हम सोशल मीडिया को हैंडल कर रहे हैं, मेरा ट्विटर अकाउंट है, मैं इंस्टाग्राम पे एक्टिव हूँ, मैं फेसबुक पे, तो दिस इज़ ऑल. उसको हैंडल करना मेरे लिए ये सबसे इम्पोर्टेंट है कि मैं ये कहूँगी कि कॉलेजेस में, स्कूल्स में एक लेक्चर्स होने चाहिए इस पर बच्चों को कि हाउ टू हैंडल दिस प्लेटफॉर्म. ठीक है. बाकी मैं ये कहूँगी अपॉर्चुनिटीज़ इनके पास बहुत है, वाइड है. हाँ, अलबत्ता कंपटीशन बहुत है. जहाँ एक बच्चा, अब ये है कि चेंज लाना, जो बेसिकली थीम ऑफ आवर डिस्कशन है, चेंज लाना है कि बेसिकली इनमें वो स्पिरिट कम है जिससे ये चेंज ला सकते हैं. जैसे पुराने ज़माने में अगर कोई मूवमेंट स्टार्ट होती थी जी, तो वो चलती थी कैसे, एक गांव से दूसरे गांव. आजकल अगर एक मूवमेंट स्टार्ट होती है वो एक प्लेटफॉर्म, एक आपको पता मिनटों में चलती है क्योंकि आपके पास सोशल मीडिया है जी. ठीक है. अब ये है कि क्या वो स्पिरिट है आजकल के यूथ में कि वो कोई मोमेंट चलाए, वो कोई चेंज लाए. हमारी सोसाइटी में इतनी दिन ब दिन बिदतें स्टार्ट होती. हम अब देखें हर साल शादियां आएंगी तो कितने बिदत फिर से आएंगे हमारे प्लेटफॉर्म. मगर क्या ये सेंसिटाइज है उसके लिए? आर दे सेंसिटिव इनफ? और उससे भी अहम बात जो है वो ये है कि क्या ये रेडी है हमारा नौजवान इनिशिएट करने वही तो कह रही हूँ, क्योंकि फिर जुड़ जाते हैं ना. अगर ये सेंसिटिव है कि समाज में क्या हो रहा है, हमारे पहले घर को ही देख लें. सोसाइटी में ये, मैं आई एम सॉरी अगर आप यूथ को बुरा लगे तो, घर में देख लें कि अगर आपके घर में कोई मेहमान आता है ऊपर से नीचे तक नहीं आते हैं उससे मिलने. मैंने अभी एक स्टूडेंट से बात की कॉलेज में, तो मैंने उसको बोला कि एक लेक्चर था छोटा सा, उनको इंटरेक्शन थी, तो मैंने बोला सच बताओ मुझे बच्चा, अगर आपको आपकी मामा डिनर के लिए नहीं बुलाती है आपको कैसा लगता? क्या बहुत बुरा लगता है. क्यों बुरा लगता? क्योंकि हम डिस्टर्ब हो जाते. किससे डिस्टर्ब? फोन चला. तो ये सेंसिटाइज होना इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. एक वर्ल्ड है जो बहुत ही अच्छा वर्ल्ड है, मैं आई एम नॉट अगेंस्ट दिस प्लेटफॉर्म्स, मगर एक इक्विलिब्रियम, एक बैलेंस होना बहुत इंपॉर्टेंट है. और अगर ये नहीं समझेंगे कि हमारा कश्मीर जो है, पिछली बार मैं शुक्रू गई थी, एक ये जानते होंगे ऊपर है एक बहुत बड़ा जंगल है, बहुत प्लांट्स वहाँ के, इतना एक हिस्ट्री कहती है, इकोलॉजिकल हिस्ट्री कहती है कि एक ज़माने में बहुत ही घना जंगल रहा होगा, मगर आजकल 1-1 किलोमीटर के डिस्टेंस पर एक पेड़ है. तो क्या इस बच्चे ने कभी देखा है कि यहाँ पर और पेड़ उड़ाने की ज़रूरत है? तो ये इनको सेंसिटाइज करना, और ये खुद नहीं हो जाएंगे जब तक ना इनके पेरेंट्स, इनके एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस इनको सेंसिटाइज करें. जी, और आई थिंक ये परवरिश से ही स्टार्ट होता है ना, जितना नेचर के साथ इंसान एसोसिएट रहे. मैंने पहले ये बताया कि पेरेंटिंग में कहीं कहीं कमी है. हम ओवर प्रोटेक्टेड रहे और अपने बच्चों को बहुत प्रोटेक्शन दी, नीचे नहीं जाओ, बाहर नहीं जाओ, ऊपर ही रहो. ठीक है, जिसकी वजह से अब ये साइबॉर्ग्स बन गए. मैंने पहले भी एक वर्ड है, ये मोर ऑफ मशीन्स बने हैं साइकोलॉजिकली, बहुत कम ह्यूमंस हैं.
इंसानों के पास साथ बैठना इनको अच्छा नहीं लगता। और एक आयरनी भी है ना कि हम रोबोट्स को ह्यूमंस की तरह ट्रीट करने लग जाते हैं या उनको ऐसे ट्रेन करते हैं कि वो ह्यूमंस की तरह हो जाए, लेकिन हम ह्यूमंस को यहाँ से ऐसे ट्रीट कर रहे हैं या ऐसे ट्रेन कर रहे हैं कि वो रोबोट्स की तरह हो जाए, एक रोबोटिक लाइफ जिए। बट आपने यहाँ पे एक खूबसूरत बात कही, वो ये कि इंसान बैलेंस करना चाहिए। चूँकि हम सोशल मीडिया की यहाँ पे बात कर रहे हैं, हमारा यूथ आजकल जो भी एडवोकेसी करता है उसको किसी प्लेटफॉर्म की ज़रूरत नहीं है, वो खुद अपना एक प्लेटफॉर्म बना सकता है सोशल मीडिया के ज़रिए, जो हम देखते भी हैं। और कश्मीर में कई सारे एक्टिविस्ट हैं जिन्होंने अपने प्लेटफॉर्म्स, अपने सोशल मीडिया हैंडल से वो लोग वीडियोस बनाते हैं, वो लोग एडवोकेसी करते हैं, चाहे क्लाइमेट की बात हो या चाहे अपनी सोसाइटी को किसी भी बिदत से बचाने की बात हो। चूँकि आप भी एक सोशल एक्टिविस्ट हैं, एक सहाफ़ी के तौर पर हमने आपसे कुछ चीज़ें जानने की कोशिश की, बट अभी मैं एज ए सोशल एक्टिविस्ट आपसे पूछना चाहूँगी कि आप किस तरीके से देखते हैं, जहाँ तक हमारे यूथ एक्टिविज़म का ताल्लुक़ है और सोशल मीडिया का ताल्लुक़ है, क्या काफ़ी है कि यूथ सामने आके आवाज़ उठा रहा है या इसके बगैर भी कोई ऐसी पहल की ज़रूरत है? देखिए, बहुत अच्छा सवाल आपने किया है। और उससे पहले मैं कहूँ कि हमारा मुल्क, यानी अगर मुल्क के हवाले से बात करें, जमहूरियत के लिहाज से सबसे बड़ा मुल्क है और यहाँ पे हमें जो है सहाफ़त को चौथा सतून कहा जाता है, फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी कहा जाता है। और अगर हम ममालिक के हवाले से बात करें, पूरे आलम में 180 ममालिक हैं और हमारे मुल्क का मीडिया का जो नंबर है वो 191 पे आता है। आप देख सकते हैं, ये एक संजीदा बात है, इस पे काम करने की ज़रूरत है। जहाँ हम कहते हैं कि यहाँ पे डेमोक्रेसी के हवाले से हमारा मुल्क जो है बहुत बड़ा है आबादी के लिहाज से या जमहूरियत के लिहाज से। और जहाँ आपने सोशल मीडिया का हवाले से सवाल किया है, सोशल मीडिया एक आवाज़ बन सकती है, लेकिन सिर्फ सोशल मीडिया के ज़रिए हम चाहें कि हमारा समाज जो है चेंज हो जाए, ये नामुमकिन है। लेकिन आप देख लीजिएगा, यहाँ पे ऐसे 80% ऐसे लोग हैं जिनका कंटेंट आप देखेंगे कोई मैसेज उसमें नहीं है। और जब हम देखते हैं, और जिस तरह मैम ने भी कहा है कि कोई बच्चा जो है घर पे बैठा हुआ होता है वो मोबाइल फ़ोन के, और मैंने बहुत ज़रूरी है इसको रिस्पॉन्सिबली यूज़ किया जाए, बहुत ज़्यादा। अच्छा, मैं अरवत आपको बता दूं कि जब मैं सेकंड ईयर में था तो मैंने लिखा था कि मैं मोबाइल फ़ोन बनना चाहता था। ये मेरे उस मौजू का टाइटल था। तो सब ने कहा कि ये क्या टॉपिक आपने दे दिया कि मैं मोबाइल फ़ोन बनना चाहता हूँ। देखिए, अगर हम शाम को वापस जाएंगे घर, जब दफ्तर से जाएंगे, काम से वापस जाएंगे, हम देखेंगे कि हर कमरे में, हर कोने पे जो है बच्चे के हाथ में, पेरेंट्स के हाथ में, भाई के हाथ में मोबाइल फ़ोन है। ये छोटा बच्चा जो है ना, ये बहुत डिस्टर्ब हो जाता है और ये कहता है कि काश मैं मोबाइल फ़ोन होता, मैं पापा के हाथ में भी होता, मम्मी के हाथ में, भाई के। ये एक मिसाल है। और सोशल मीडिया के हवाले से अगर बात करें, मेरे एक उस्ताद ने एक अच्छी बात कही है, सईद हुमायूं कैसर साहब ने कहा कि अच्छी बात को बहुत कम लोग देखते हैं और जो उस तरह जो लोगों को एंटरटेन करते हैं उसको ज़्यादा देखते हैं। और आज देख सकते हैं आप 80% ऐसे हमारे जो कंटेंट क्रिएटर्स हैं वो मवाद सामने रखते हैं जिससे हमारे ना समाज कंटेंट होता है ना, उस पे इतनी व्यूअरशिप होती है और उस वजह से वो भी उसी पे में आना चाहिए। आप अगर देखें उस कंटेंट को ज़्यादा लोग देखते हैं। वहाँ आप देखें जो बंदा अच्छा बनाता है, मैं ये नहीं कहूँगा कि अच्छा नहीं बनाते हैं कुछ लोग, लेकिन फिर उनकी व्यूअरशिप आप देखें बहुत कम लोग देखते हैं, जबकि उनके कंटेंट में बहुत ज़्यादा वो वज़न होता है। और वहीं अगर आप देखें शाम के वक्त आप देख लीजिए मोबाइल फ़ोन पे ज़्यादातर वही चीज़ें देखी जाती हैं जिसका न समाज से कुछ हासिल होगा, ना उस जो बनाता है ना उससे कुछ फ़ायदा होगा और ना देखने वालों को। और इसमें सबसे ज़्यादा ज़िम्मेदार मैं किसको समझता हूँ? मैं बनाने वाले को ज़िम्मेदार नहीं समझता, जो देखने वाला है। क्योंकि देखिए, अगर मैं कोई अच्छा काम करूँगा, जब मैंने अभी आपको कहा कि मस्बत हम समाज को देंगे, समाज मस्बत वापस देगा। और जब हम कोई बुरा काम करेंगे और उसको जब हम अप्रिशिएट करेंगे, देखेंगे, उसे लगेगा कि मेरी व्यूज़ इतनी आ जाएगी तो उसको हौसला मिलता है। अगर हम इसके बरकस कोई अच्छा काम करेगा, अगर उसकी हम हौसला अफजाई करें, उसको देख के, उसको अच्छा कमेंट करके, ताकि उसकी हौसला अफजाई मिले, वो बेहतर कर सकता है। वो बेहतर कर सकता है। एज अ मीडिया लिटरेट पर्सन मैं खुद को ऐसी देखती हूँ कि जब भी कोई मुझसे पूछता है कि क्यों है ये फेसबुक जर्नलिज्म कश्मीर में इतना उरूज पे, या क्यों ऐसी चीज़ें होती है, तो मैं उनसे वापस यही सवाल करती हूँ कि बनाने वाले से तो आप सवाल करते हैं, आप खुद से सवाल पूछे कि फरोख्त किसने दी इस चीज़ को, ये व्यूअरशिप कहाँ से आती है, आप ही लोग हैं जो ये देखते हैं। और आई थिंक उसमें मीडिया लिटरेसी
لٹریسی کا ایک اہم رول ہے جس پہ ہم اپنے جو شمارے ہیں, اپنے جو ایپیسوڈس ہیں, ان میں بھی کئی زیادہ جو ہے ضرورت. اور عروت اور ایک چیز ہے, دیکھیے ہمارے پاس ہے پلیٹ فارم. میں یہ نہیں کہوں گا کہ اب جو بندہ جو ہے اچھا کنٹینٹ بناتا ہے, میں یہ نہیں کہوں گا اسے آپ نہیں بنائیں. آپ کنٹینیو اپنے کام پہ جو ہے فوکس رکھیے, اور کوئی نہ کوئی, کیونکہ میرے ہی استاد سید ہمایوں قیصر صاحب نے کہا کہ اگر 4 لوگ دیکھیں گے, 4 میں سے ایک ہی اگر آپ کی اچھی بات پہ عمل کرے گا, یقیناً آپ کا وہ کنٹینٹ ہے یا آپ کی وہ نیت جو ہے وہ ایک نہ ایک دن رنگ لائے گی. لیکن اس سے جو ہے آن لائن سے بہتر جو ہے نا, اس میں آف لائن میں یہ تبدیل ہونا چاہیے. یعنی سوشل میڈیا سے زیادہ ہمیں اپنے گھروں پہ جو ہے تربیت دینے کی ضرورت ہے. جس طرح میم نے کہا کہ بچوں کو تربیت بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ آج کا طالب علم یہ کل کا تحصیلدار, کل کا آفیسر, کل کا پروفیسر ہو سکتا ہے, لیکن ضرورت ہے اس کو ایک اچھا انسان بنانے کی, ضرورت ہے اسے تربیت صحیح طریقے سے دیں. اور یہ سب سے زیادہ ذمہ داری کس پہ ہے؟ والدین پہ. اور اس کے بعد جو میں سمجھتا ہوں, یہ میری ذاتی رائے ہے, وہ ہمارے اساتذہ کرام, کیونکہ اساتذہ کرام کے ہی حوالے ہمارا مستقبل ہے. اور میں پھر اسی بات پہ آؤں گا کہ یہی نوجوان ہمارا مستقبل ہے, یہی کل کا پروفیسر ہے, یہی کل کا IAS افسر ہے. ضرورت کیا ہے؟ ایک سیدھا راستہ, ایک صحیح راستہ دکھانا ہے. اور ان کنٹینٹ کریٹر سے میری گزارش ہے جو اس طرح سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں. اور آپ دیکھ لیجئے گا کس طرح کی ویڈیوز سامنے آتے ہیں, فیملی میں بیٹھ کے ہم نہیں دیکھ سکتے ہیں. آپ کے پاس بھی تجربہ ہے. سوشل میڈیا کا یہ بھی ایک چیلنج ہوتا ہے کہ کسی بھی ایج گروپ تک پہنچ سکتا ہے. مطلب آپ نے ایک بیریئر نہیں لگایا ہے کہ یہ والا کنٹینٹ خالی بزرگوں تک پہنچ رہا ہے, یوتھ تک پہنچ رہا ہے. اس میں ہمارے بچے بھی کافی سارے انوالو ہوتے ہیں. اور آئی وڈ لائک کہ اس پہ ہم اور ڈسکس کریں. بٹ اس سے پہلے ہم آپ کی طرف میں رخ کرنا چاہوں گی. آپ سے میں جاننا چاہوں گی, چونکہ ہم نے یہاں پر اسٹرکچرل چیلنج کے بارے میں بھی بات کی, ہم نے مختلف چیزوں کے بارے میں بات کی, بٹ اس سے ایک بات جو ہے وہ سامنے آتی ہے کہ یوتھ کو خود بھی اپنے آپ کو بدلنے کی ضرورت ہے. ایک سوسائٹی میں پہل کرنے سے پہلے, ایک سوسائٹی کو تبدیل کرنے سے پہلے خود کو تبدیل کرنا یا اپنی رسپانسبلٹی کو سمجھنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. تو کیسے آپ جانتے ہیں کہ یہ جو یوتھ ہے, یہ جب بتاتا ہے یا یہ جب مطالبے کرتا ہے کہ مجھے یہ بھی چاہیے, مجھے اس ادارے کا سپورٹ چاہیے, مجھے ایسے چاہیے ویسے چاہیے, تو وہاں پہ ایک یوتھ کا کیا رول ہے, اپنا ایک رول کیا ہے اس یوتھ کا؟ تو میں پرسنلی اگر بولوں ایز اے یوتھ, تو یوتھ کو جب بھی اپنا پوائنٹ آف ویو یا جب بھی اپنی انفارمیشن سوشل میڈیا پہ شیئر کرنی ہوگی, پہلے یوتھ کو ایک بہت رسپانسبل طریقے سے, اور مطلب انہیں پتہ ہونی چاہیے کہ یہ کنٹینٹ سب دیکھ رہے ہیں, تو ایک رسپانسبلٹی یوتھ پہ آتی ہے کہ وہ کیسے باقیوں کو ریپرزینٹ کرے. تو پہلی چیز یوتھ کو رسپانسبل ہونے کی بہت ضرورت ہے, اور مس انفارمیشن سے ہمیں بچنے کی کافی ضرورت ہے, کیونکہ آج کل سوشل میڈیا پہ, جیسے ہم نے بات کی, سوشل میڈیا پہ کافی مس انفارمیشن پھیل رہی ہے. جیسا کہ آپ نے بھی بات کی, کوئی ایج گروپ نہیں ہے کہ پرٹیکولر کنٹینٹ جو ہے پرٹیکولر ایج گروپ کو چلا جائے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو سارے دیکھ رہے ہیں ہمیں, تو یوتھ کو جو ہے رسپانسبل ہونے کی کافی ضرورت ہے. مطلب کوئی بھی پوائنٹ آف ویو اگر اسے سامنے رکھنا ہے, تو اسے پہلی چیز ہے اس کو رسپانسبل اور کافی مطلب اسے نزاکت کا بھی, اسے جو ہے نزاکت سے اپنا جو ہے پوائنٹ آف ویو سامنے رکھنا چاہیے, کیونکہ ہر ایک ایج گروپ کے لوگ جو ہیں انہیں دیکھ رہے ہیں. جی, بہت خوب طریقے سے آپ نے اس چیز کی عکاسی کی, اور مجھے لگتا ہے اس ڈسکشن سے جو ایک چیز سامنے آتی ہے وہ یہی ہے کہ یوتھ جو ہے وہ اپنا رول اور اپنی رسپانسبلٹی زیادہ طور پر سمجھے, تبھی وہ اپنی ایک سماج میں جو ہے, اپنے معاشرے میں ایک بدلاؤ لا سکتا ہے. آپ سب مہمانان کا بہت بہت شکریہ آج ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے اور اس موضوع پر ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے, چونکہ یہ ایک ایسا موضوع ہے کہ اس پہ جتنی بھی بات کی جائے اتنی کم ہے, اور آئی تھنک کہ جتنا زیادہ ایکشن لیا جائے اسی پہ ہم غور و فکر کریں گے. ناظرین, اسی میسیج کے ساتھ دیجیے ہمیں اجازت, اگلے شمارے میں پھر ملاقات ہوگی ایک نیا موضوع لے کے. تب تک کے لیے ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.